ये भी कोई पकड़ लाएगा। मोहतरम आप 3-3 कदम पीछे होना सर, नीचे बैठ जाइए। हाँ नीचे बैठ जाए, कैमरे में सारे आ रहे हैं, आप नीचे बैठ जाइए। रेडी है तो बता दीजिएगा भाई। मैं किधर जाऊँ? कैमरामैन रेडी। ये देखो ना, ये भी बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह जी। ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल इस्लामाबाद के अंदर पैदा की गई है, और तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि ये जो शहर इक़्तिदार है, ये जो सेफ सिटी का शहर है, ये जो कैमरों का शहर है, ये शहर जिसकी आबादी 2.5 मिलियन और 3 मिलियन के दरमियान कहीं है, इस शहर में एक आईजी पुलिस है, इस शहर के अंदर दर्जनों एसपी हैं, इस शहर के अंदर दर्जनों थाने बन गए, इस शहर के अंदर 22,000 लोग एक जुलूस रोकने के लिए इकट्ठे किए गए। लेकिन एक टारगेटेड ऑपरेशन शुरू हुआ है जो 25 मई से शुरू हुआ था साइफर ज़दा रजीम के आने के बाद, और वो जारी है। उसके जो दो ताज़ा हिस्से हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और उसके साथ ही मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब से ये रजीम आई है, सारे रियासती वसाइल, तमाम तर इदारों की तवज्जो, सारी इंटेल, सारा फाइनेंस रियासत का, वो सिर्फ इमरान खान पहले हटाओ मुहिम पे लगा था, अब इमरान खान निकालो मुहिम के ऊपर लगा हुआ है। उसका नतीजा आपके सामने है, अमन व अमान की सूरत हाल बिगड़ गई है। जो मुल्क में दिफा के इंचार्ज वज़ीर और वजारतें हैं, वो सारा दिन मज़ाक का खेज बयान देते हैं, उनको पता ही नहीं होता क्या हो रहा है। गलत बयानियाँ वो फ्लोर पे कर जाते हैं, उनको नहीं पता होता कि क्या फैक्ट्स हैं और फिगर्स हैं। इस तरह कभी कोई रियासत चली है? इस तरह कभी कोई समाज, लोगों का इंसानी समाज कहला सका है? उसके साथ ही जब अमेरिका भागा अफ़गानिस्तान को छोड़ के, तो जो इमरान खान की पॉलिसी थी उसकी वजह से ना सिर्फ अफ़गानों के दिल जीते पाकिस्तान ने, बल्कि सारी दुनिया के दिल जीते। जब वहाँ कोई एयरलाइन लैंड करने के लिए तैयार नहीं थी, इमरान खान की गवर्नमेंट ने फैसला किया कि हम इंसानी बुनियादों पे इवैक्यूएशन करेंगे लोगों की, और उसके नतीजे में जितना अरसा इमरान खान रहे, आपने देखा कि हमारा जो मगरबी बॉर्डर था वो महफूज रहा। इस वक्त मगरबी बॉर्डर पे हमें रोज़ नुकसान, जानी नुकसान भी उठाना पड़ रहा है, और एक अनडिक्लेयर्ड किस्म की एक सिचुएशन है जिसके लिए मैं वॉर का लफ्ज़ जान के इस्तेमाल नहीं कर रहा, और उसमें हमारे बच्चे कुर्बान हो रहे हैं, हमारे जवान कुर्बान हो रहे हैं, और उसमें हमारी बच्चियां बेवाएं हो रही हैं, उसमें हमारी माओं की कोख उजड़ रही है। तो ये क्या हालात हैं कि सारा कुछ छोड़ के आप एक तरफ लगे हुए हैं कि सिर्फ किसी तरीके से, किस तरह से हम इमरान खान को निकालें, और किस तरह से हम जो पंजाब की और केपी की गवर्नमेंट है इसको ना टूटने दें। इससे पहले जो पाकिस्तान की तारीख है, जब भी कोई गवर्नमेंट टूटती थी तो मुखालिफ पटाखे चलाते थे, मिठाइयाँ खिलाते थे, नारे लगाते थे, ढोल बजाते थे। इस वक्त खून के आंसू गवर्नमेंट रो रही है। इस वक्त वो इस बात पे परेशान है कि कोई तरीका गवर्नमेंट ना टूटे। उसकी वजह सिर्फ आपका खौफ है, अवाम का खौफ है उनको, इसलिए कि उन्होंने देखा लोटे बनाने के बाद जो पंजाब में इक़्तिदार मिला, अब तो लोटा भी बेचारा बेकार हो गया, वो उसका पेंदा खाली हो गया, इसलिए कि हमने जो जजमेंट कराई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, उसके नतीजे में लोटे का वोट काउंट नहीं होगा। तो वो लोटे किस तरह हारे, उसके बाद इमरान खान की जहाँ पिक्चर गई, वो 7 सीटें 8 में से किस तरह वो जीते। उसके बाद आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात आपके सामने हैं। चंद दिनों की बात रह गई है, 2-2.25 हफ्ते रह गए इंशाअल्लाह, कि जब 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद को इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भारी एक्सपीरियंस के साथ अपना मेयर देगी। और यूसी को ही हम लोग कहते हैं, मैं अली अवान ज़्यादा कंपेन कर रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ,
جہاں جہاں ان کو ضرورت ہوتی ہے میری. تو میں نے جا کے خود جو ماحول دیکھا وہ UC1 سے لے کے UC101 تک انشاءاللہ العزیز ساری جگہ PTI ہے, کوئی دوسرا نہیں ہے. یہ وہ حالات ہیں جن کے اندر I-9 کے علاقے میں ایک چھوٹا بچہ اس کو مار کے, جس طرح وہ انسان نہیں ہے اس کو لٹکایا گیا. کیا کیا ہے اسلام آباد کی اس سارے نظام نے جس کو کہتے ہیں کہ سیکیورٹی ہے؟ کہاں ہے وہ سیکیورٹی؟ اس کے بعد آپ کی کلیگ جہاں ہماری ینگ لیڈیز کھڑی ہیں, بچیاں کھڑی ہیں جو اپنی جان پہ کھیل کے رپورٹنگ کرتی ہیں, ینگ بچے کھڑے ہیں جو اپنی جان پہ کھیل کے رپورٹنگ کرتے ہیں. وہ ایک جرنلسٹ ہے, شی از ہائیلی ایجوکیٹڈ ویمن, ینگ ویمن, اور اس کے گھر میں کل جو واقعہ ہوا یہ انتہائی سنگین معاملہ ہے. اس لیے کہ 2 عدالتوں میں چل رہا ہے کہ صحافیوں کو تحفظ کیسے دیا جائے, ورکنگ جرنلسٹ کو کس طرح سے پروٹیکٹ کیا جائے. ایک سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس چل رہا ہے اور ایک چل رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ابھی کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ تجاویز دی جائیں کہ کس طریقے سے جرنلسٹ جو ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. ہم نے جرنلسٹ پروٹیکشن ایکٹ پاس کیا, باقاعدہ قانون بنا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ عمران خان کے دور میں, اور اس کے نیچے یہ دونوں جو کارروائیاں ہیں اس میں آج ہم آئے تھے, رات کو ہماری ایک میٹنگ تھی جس میں عمران خان شریک تھے, علی اوان بھی تھے, میں تھا, اسد عمر تھے, اور اس میں اسد عمر صاحب اور علی زیدی انہوں نے یہ پوائنٹ لیا اور پھر عمران خان نے حکم دیا کہ میں جاؤں اور میرے ساتھ علی اوان ہوں, اور ہم آئے ہیں فیملی کے پاس. ہم نے ان کو یقین دلایا پورا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور پاکستان تحریک انصاف پورے ملک میں آپ کے ساتھ کھڑی ہے, جرنلسٹ ورکنگ جرنلسٹ کے ساتھ کھڑی ہے. اور یہ جو خوف کی فضا پیدا کی جا رہی ہے یہ مردوں تک محدود رہتی تو اور بات ہے. یہ ایک ینگ جرنلسٹ جو کام کرنے والی تھی اس کے گھر میں آئے, دیوار انہوں نے کودی, 2 لوگ تھے. اس علاقے میں ساری جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں, پولیس کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم لوگوں کو نہیں پکڑ سکتے, اس لیے کہ CCTV فوٹیج کے ذریعے سے اور جو کیمروں کا جو نظام لگا ہوا ہے وہ جہاں سے چلے, کس جگہ پہنچے, وہاں سے کس گلی میں گھسے اور کس گھر میں گھسے, یہ سارا کچھ اب آن لائن نکالا جا سکتا ہے. اس لیے پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ مجرم بے نقاب کیے جائیں. ان کی جو FIR ہوئی ہے وہ کیا FIR ہوئی ہے وہ تھوڑی دیر میں ہمارے پاس پہنچے گی تو ہم اس کو ایگزامن کریں گے. اس کے ساتھ ہی فیملی کے مشورے سے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم شفا یوسف زئی کی طرف سے ہم جا رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں, وہاں ہم فریق بنیں گے جو وہاں پہ پٹیشن چل رہی ہے اور وہاں پہ جو ایک 184 کی کارروائی بلکہ چل رہی ہے اس کے اندر. اس کے ساتھ ہی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جرنلسٹ پروٹیکشن کے حوالے سے ہم نے لا بنایا تھا بڑے دردمندی کے ساتھ اور اس توقع کے ساتھ کہ جو ریاست کے ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے, پولیس ہو گئی, FIA ہو گئی, دوسرے ہو گئے, وہ سارے مل کے جرنلسٹ کو محفوظ بنائیں گے. لیکن یہ بڑا المیہ ہے کہ جرنلسٹ پروٹیکشن ایکٹ بننے کے بعد ارشد شریف کو شکار کیا جاتا ہے. شہید کرنا اور بات ہے, شکار کرنا دوسری بات ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی بڑا المیہ ہے کہ اس ملک کے نہیں بلکہ ایشیا کے سب سے بڑے لیڈر جس نے 3 پارلیمانی ریکارڈ بنائے ہیں. پہلا ریکارڈ یہ ہے کہ وہ 8 نشستوں سے کھڑا ہوتا ہے, جن نشستوں پہ اس کے کاغذ ہوتے ہیں وہ نشستیں وہ جیت جاتا ہے. دوسرا ریکارڈ اس کا یہ ہے کہ وہ دنیا کا واحد